अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू इस्लार फन प्लेस, जहां हम सीखेंगे आसान और मज़ेदार रेसिपी और लाइफ की अच्छी बातें और कुछ रूह को सुकून देने वाली बातें। आज हम बना रहे हैं मज़ेदार और यमी चिकन बिरयानी, और जो मुझे उम्मीद है कि मज़े की बनती है और नहीं, और ये ज़ुबान को नहीं दिल को भी सुकून देगी इंशाल्लाह। और आज हम करेंगे बातें अच्छे इखलाक की। खाना सिर्फ पेट का हिस्सा नहीं होता, मतलब नीयत का भी हिस्सा होता है। चलिए हम शुरू करते हैं कि इस बिरयानी में क्या क्या डालेंगे। प्याज, टमाटर, प्याज, चिकन, चावल, दही, हरे मसाले और स्पाइसेस मसाले, हल्दी, नमक, लाल मिर्चें, धनिया, बिरयानी का मसाला। ओहो रुको, ऑयल कैसे डालेंगे? ऑयल के बगैर तो बनेगी ही नहीं। और सबसे अच्छी इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है, अच्छी नहीं है क्योंकि अच्छी नीयत होगी तो तब भी काम अच्छा होगा। अब बड़ा देश करें जिसके अंदर प्याज डालें और उसके अंदर तेल डाल के प्याज को गर्म करें। जब प्याज ब्राउन हो जाए उसके अंदर चिकन डालकर उसकी सही बुनाई करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये अमाल दारुल मरार नियत है। जब भी आप खाना बनाएं तो ये नियत ज़रूर करें घर वालों को सेहत मिले और खुशी मिले और ये बिरयानी मज़ेदार बने। जब भी आप बुनाई करें तो दिल में अल्लाह का जिक्र लाजमी करें, इससे खाना बड़े मज़े का बनेगा। अब हम चिकन को अच्छी तरह भुनेंगे तो साथ ही इसका कलर ब्राउन हो जाएगा। जब चिकन का कलर ब्राउन हो जाए तो इसके अंदर एक बाउल दही डाल दें और अच्छी तरह भून लें। माशाल्लाह देखें दोस्तों कितना प्यारा कलर आ गया है। अब हम लेंगे टमाटर बड़े मज़ेदार। अब हम टमाटरों की कटिंग करेंगे और बिरयानी में फेंक देंगे। ओह अच्छा गाइस, अब मुझे एक हदीस याद आई है। बेहतरीन लोगों में दूसरों की मदद करने में, और बेहतरीन लोग वो हैं जो दूसरों को फ़ायदा पहुंचाएं। जिस तरह आप मेरी वीडियो देखेंगे और शेयर करेंगे तो आपको भी सवाब मिलेगा। अब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। अब हम दरा मिर्च, लाल मिर्च और बिरयानी मसाला डालेंगे। ओहो याद आ गया कि हम इसके अंदर नमक और हल्दी भी तो डालेंगे। नमक के बगैर तो हांडी भी बन सकती। अब इन मसालों को थोड़ी देर मिक्स करेंगे, सही तरह इन सारों को मिक्स कर लेंगे। लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाकर उसके अंदर सूखा मसाला डाल देना है। ओह सॉरी, इसके अंदर तो सूखा हुआ धनिया डालना है और इसको अच्छी तरह मिक्स करके कर देना है, जैसे कि हम मम्मा को बातों में मिक्स करके बाहर खेलने चले जाते हैं। चलो गाइस, मैं आज आपको अच्छी सी नात सुनाती हूँ। वो शहरे मोहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वहीं घर बनाने को जी चाहता है। वो सोने के कंकर, वो चांदी सी मिट्टी, वहीं घर बनाने को जी चाहता है। अब हम चावल को 70% बॉयल करेंगे, जैसे कि चावल कच्चे हो। देखिए गाइस, जिस तरह मैंने बिरयानी बनाई है, जिस तरह मैंने चावल अंदर डाले हैं,
آپ نے بھی اس طرح ہی کرنا ہے سب کچھ، ٹھیک ہے؟ چلو اب لیئر کا ٹائم ہے، اور جو سب سے ایکسائٹیڈ پارٹ ہوتا ہے بریانی کا، ایک لیئر چاول کی، ایک لیئر سالن کی، ایک لیئر سالن کی، ایک لیئر چاول کی، ایک لیئر سالن کی، ایک لیئر چاول کی، ایک لیئر سالن کی، ایک لیئر چاول کی۔ اب ہم اس کے اندر فوڈ کلر ڈالیں گے اور دھنیا، پودینہ، لیمن لگا کر بیوٹیفل لیئر لگائیں گے، اور اس کو بار بار ایسی ہی لیئر لگائیں گے۔ اب جب تک ہم اس لیئر کو بناتے ہیں تب تک میں آپ کو ایک اچھی سی اور نعت سناتی ہوں۔ میں بھی مدینے جاواں جاواں میرا جی کر دے، جی کر دے، دل کا راز سناواں سناواں میرا جی کر دے، ہاں میں بھی مدینے جاواں جاواں میرا جی کر دے، جی کر دے، دل کا راز سناواں سناواں میرا جی کر دے، ہاں۔ چلیے آپ بھی بتائیں آپ کو کون سی فیوریٹ نعت اچھی لگتی ہے، تو میں پھر میں پڑھوں۔ چلے میں ایک اور نعت سناتی ہوں۔ بڑا لجپال علی لے علی، بڑا لجپال علی، جو لگیاں باہر۔ مجھے تو یہ نعت آتی نہیں ہے، چلے میں آپ کو کوئی اور سناتی ہوں، ٹھیک ہے گائز؟ جب تک ہم بریانی کو تیل لگا رہے ہیں، جب تک ہم اچھی باتیں کر لیتے ہیں، اکثر ہم صرف ظاہری خوشی ڈھونڈتے ہیں، لیکن اصل سکون اللہ کے ذکر میں ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، بے شک اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون ملتا ہے۔ اگر آپ کو یہ اچھی لگی ہو تو لائک سبسکرائب کرنا چلیں۔ تو جب آپ کوکنگ کر رہے ہوں یا فیملی کے ساتھ وقت گزار رہے ہو، کچھ وقت نکال لیں تسبیح کے لیے، شکر کے لیے اور دعا کے لیے۔ ایک تو سے بولا بھی نہیں، ہر کام چھوٹے ہو یا بڑے، اگر اللہ کے لیے تو ہو برکت ضرور ہوتی ہے۔ اب وقت ہے بریانی سرو کرنے کا۔ دیکھیے اس کی خوشبو، اس کا رنگ، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ سرو کریں رائتا، سلاد اور اپنی دعاؤں کو ساتھ رکھیں، اور یاد رکھیں کھانا صرف ضرورت نہیں، ایک محبت کا اظہار ہے۔ جب آپ اپنے گھر والوں کے لیے محبت سے کھانا بناتے ہیں، یہ بھی ایک صدقہ ہے۔ دوستو اگر آپ کو یہ ریسپی اچھی لگی ہو، پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ پلیز گائز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ اللہ حافظ۔ امید کرتی ہوں آپ کو میرا چینل بہت اچھا لگا ہوگا۔ بائے بائے۔